कराची समेत सिंध के मसाइल के हल के लिए कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने पर इत्तेफाक। वफाकी और सूबाई हुकूमतें सिंध में मंसूबों से मुताल्लिक मुशावरत करेंगी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की इस्लामाबाद में वफाकी वज़ीर असद उमर से मुलाकात में इत्तेफाक हुआ। अली जैदी, अमीनुल हक, नासिर शाह, सईद गनी और चेयरमैन NDMA भी इजलास में शरीक। वज़ीर आज़म में एहतसाब का अमल यकीनी बनाने के लिए पुरज़्म है। पहली मरतबा तमाम वज़रा अपनी कारकर्दगी सामने रख रहे हैं। वफाकी वज़रा की प्रेस कॉन्फ्रेंस, फवाद बोले बहुत सी मुश्किलात में से निकल आए। वज़ारत मवासिलात में 75 अरब की बचत की। अली जैदी ने कहा कि PT की ज़मीन बेचकर पाकिस्तान का कर्जा उतर सकता है। साल 2030 तक 75% बिजली मुल्की वसाइल से बनेगी। उमर अयूब का कहना है पाकिस्तान में सोलर पैनल्स और विंड प्लेस की तैयारी जल्द शुरू होगी। फैसल बावडा ने कहा दासू, मोहम्मद, दयामर भाषा डैम बन रहे हैं। 112 छोटे डैम भी बनाए जा रहे हैं। नदीम बाबर बोले गैस और तेल के 26 ज़खायर दरियाफ्त किए। तलाश के लिए 10 ब्लॉक्स टेंडर कर चुके। मुश्तरका मफादात कौंसिल का जल्द अपना सेक्रेटेरिएट होगा। फहमीदा मिर्जा कहती हैं सयाहत के फ़रोग़ के लिए तमाम सूबों को बिठाया। जेलों और मदरसों में स्पोर्ट्स मुतारिफ कराएंगे। स्पोर्ट्स बोर्ड के रेवेन्यू में 42% इजाफा हुआ। श्री मज़ारी ने कहा कि इंसानी हुकूक़ के क़वानीन पर अमल दरामद के लिए कोशां हैं। कई क़वानीन पार्लियामेंट की कमेटियों में अटके हैं। PTI हुकूमत के 2 साल मुल्क में महंगाई 14% पर है। ये चाहते हैं गरीब बस सांस ले, यही काफ़ी है। तर्जुमान सिंध हुकूमत मुर्तज़ा वहाब की प्रेस कॉन्फ्रेंस, मजीद बोले गर्दशी कर्ज 2.2 खरब तक पहुंच चुका। 10 खरब कर्जा लेने के बावजूद कराची को 162 अरब नहीं मिले। सीधी उंगली से घी ना निकले तो उंगली टेढ़ी करना पड़ती है। बगैर शर्त के सिंध हुकूमत का हाथ बटाने के लिए तैयार हैं, लेकिन अगर आप कुछ नहीं करेंगे तो आर्टिकल 149(4) और गवर्नर राज भी आएगा। सिंध असेंबली में अपोजिशन लीडर फिरदौस शमीम नकवी ने नया पेंडोरा बॉक्स खोल दिया। मजीद बोले सिंध की इकाई पर यकीन रखते हैं। मसाइल का मुस्तकिल हल चाहिए तो बाइख्तियार बल्दियाती हुकूमत लाना होगी। पीपल्स पार्टी और नून लीग आखिरी लम्हे तक हमारे साथ होती हैं, फिर कोई इशारा होता है तो बदल जाती है। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक कहते हैं इस हुकूमत से गरीब आदमी को कुछ मिलने वाला नहीं। ज़ियाउल हक और परवेज मुशर्रफ की तरह ये हुकूमत भी कहेगी हम कुछ नहीं कर सके। ये हुकूमत पोलियो ज़दा है। इस्टेब्लिशमेंट कब तक इसको चलाएगी? ऐवान में तब्दीली अवाम के साथ एक और मजाक समझते हैं। मुख्तलिफ जमातों के रहनुमाओं की मुस्लिम लीग काफ में शमूलियत। नए शामिल होने वालों ने चौधरी बरादरान पर एतमाद का इजहार कर दिया। चौधरी परवेज इलाही का कहना है काफ लीग से मोहब्बत करने वालों के लिए पार्टी के दरवाजे हमेशा खुले हैं। शरीफ फैमिली के चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर से नैब तहकीकात की रिपोर्ट सामने आ गई। रिपोर्ट के मुताबिक मोहम्मद उस्मान ने प्रैक्टिसेस से शहबाज शरीफ फैमिली के लिए मरिंग की। सब कुछ सलमान शहबाज के कहने पर करते थे। वकार ट्रेडिंग कंपनी ने 600 मिलियन की गैर मुल्की तरसीलात भी की। $380 निजी दरामद कुनिंदगान को 15.5 लाख टन से जायद गंदम दरामद करने के लिए परमिट जारी। वजारत कौमी ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ का अलामिया, कहा अक्टूबर तक 9 जहाज गंदम लेकर पाकिस्तान आएंगे। 26 अगस्त को पहला जहाज 80,000, 28 अगस्त को दूसरा जहाज 65,000 टन गंदम लेकर पाकिस्तान पहुंचेगा। वज़ीर सेहत सिंध ने प्राइमरी और मिडिल स्कूल खोलने की मुखालफत कर दी।
بر صغیر پاک و ہند کے عظیم بزرگ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے 778ویں عرس کی تقریبات جاری۔ سجادہ نشین نے قدیم رسومات ادا کرتے ہوئے زائرین میں سلسلہ چشتیہ کے روایتی تبرکات 15 روز تک جاری رہیں گے۔ اور بہت سے لوگ سرخ گیند کے ساتھ ہی ٹیسٹ دیکھنا چاہتے ہیں۔ مصباح الحق کہتے ہیں گلابی گیند کا دن کی روشنی میں پورے ٹیسٹ میں استعمال مشکل ہے۔ مزید بولے دوسرے ٹیسٹ فاسٹ بالرز نے بھی اچھی بالنگ کا مظاہرہ کیا۔ ادھر ٹیم نے تیسرے ٹیسٹ کے لیے تیاری شروع کر دی۔ احکامات دیے کہ آپ کراچی جائیں اور اس سے پہلے کہ دوبارہ بارشیں ہوں فوری طور پر وہاں پر کام کیا جائے، اور جو وہاں پر رکاوٹیں ہیں جس کی وجہ سے پانی زیادہ کھڑا ہوتا ہے اس کا فوری جو حل ہے وہ کچھ کرنے کی کوشش کی جائے، جو انہوں نے کام شروع بھی کر دیا۔ لیکن جب وہ کام شروع ہوا تو اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ یہ تو ٹھیک ہے، یہ فوری طور پہ اس پہ اور بہتری بھی آئی۔ اس کے بعد جب بارش ہوئی تو آپ نے دیکھا کہ اتنے مسائل نہیں آئے جتنے پہلے آئے تھے۔ لیکن صرف یہ پیچ ورک تو نہیں کرنا ہے، صرف یہ وقتی کام تو نہیں کرنا ہے۔ کراچی کے بہت بڑے بڑے مسائل ہیں، اور کراچی جو ہے وہ صرف سندھ کا سب سے بڑا شہر نہیں، پاکستان کا سب سے بڑا شہر ہے۔ وہ شہر ہے جو پاکستان کو سب سے زیادہ ریونیو دیتا ہے، اور ایک جیسے ہم کہتے ہیں منی پاکستان ہے، پاکستان کا کمرشل ہارٹ ہے۔ اور جب تک کراچی مکمل طور پر اپنی پوری رفتار جو اس کی جو پوٹینشل ہے، جو اس کی گنجائش ہے، اس پر کام نہیں کر رہا، تو یہ ممکن نہیں ہے کہ پاکستان کی معیشت جو ہے وہ اپنے پوٹینشل کو حاصل کر سکے۔ اس لیے، اور خاص طور پہ ظاہر ہے وزیر اعظم کا ایک ذاتی وہاں پر ایک ایموشنل آپ کہہ سکتے ہیں کراچی کے شہریوں کے ساتھ ایک کنیکشن بھی ہے۔ انہوں نے کراچی سے الیکشن لڑا، بہت بڑے ووٹ لے کر کامیاب ہوئے، اور اس وقت کولیشن کے اندر جو جماعتیں بیٹھی ہوئی ہیں پی ٹی آئی اور ایم کیو ایم، اس ہمارے پاس 21 میں سے 19 سیٹس کراچی کی ہیں، تو سیاسی طور پہ بھی یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے۔ تو اس سلسلے کے اندر جو ملاقاتیں ہوئیں، آج مجھے خوشی ہے کہ اس کے اوپر ہم ایک اتفاق رائے کے اوپر آ گئے ہیں۔ چیف منسٹر سندھ جو ہیں وہ لیڈ کر رہے تھے سندھ کے ڈیلیگیشن کو، یہ ہماری شاید تیسری ملاقات تھی، اور مندرجہ ذیل چیزوں کے اوپر اتفاق رائے ہوا ہے۔ 6 مختلف ایریاز ہیں، 6 مختلف ایسے کام ہیں جن کے اوپر مل کر کام کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سب سے پہلا پانی، جو بھی کراچی سے تعلق رکھتا ہے اس کو پتہ ہے کہ کراچی جو ہے وہ پانی کے لیے ترسا ہوا ہے۔ دوسرا جو ایریا ہے وہ سیویج ٹریٹمنٹ ہے، گندا پانی، اس کی نکاسی ہے، آپ کا سسٹم بھی ٹھیک نہیں ہے، اور اس کے علاوہ اس کو ٹریٹ نہیں کیا جا رہا ہے۔ اس وقت کروڑوں گیلن پانی جو ہے وہ سمندر کے اندر پھینکا جا رہا ہے، اس سے ہماری آبی وسائل جو ہیں وہ بھی، ان میں بھی خرابی ہو رہی ہے، اور ظاہر ہے شہر کے اندر بھی بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ تیسرا سالڈ ویسٹ ڈسپوزل، کچرا جس کو عام زبان میں کہا جاتا ہے، اور جو ایک بہت بڑی وجہ بھی ہے، یہ جو پانی کراچی کے اندر جمع ہو جاتا ہے اور بارشوں کے بعد جو صورتحال دیکھنے کو نظر آتی ہے، وہ اس لیے کہ کراچی کے نالے جو ہیں وہ بھرے ہوئے ہیں اس کچرے سے، اور سالڈ ویسٹ ڈسپوزل کا کوئی پراپر ماڈرن سائنٹیفک نظام وہاں پر اس وقت نہیں ہے۔ پھر ظاہر ہے ان نالوں کی صفائی کا کام ہے، وہاں پر انکروچمنٹس جو ہوئی ہوئی ہیں ان انکروچمنٹس کو ہٹانے کا کام ہے، وہاں پہ کچھ انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنے کی ضرورت ہے کہ دوبارہ وہاں پر انکروچمنٹ نہ ہو سکے۔ تو یہ جو ہے یہ چوتھا ایریا ہے جس کے اندر کام کرنے کے لیے ترجیحی بنیاد کے اوپر آئیڈینٹیفیکیشن کی گئی ہے۔